बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रुबाई के अबवाब हमारे चल रहे हैं। रुबाई कहते हैं उसको जिसके माजी के सिग़े वाहिद मुज़क्कर गाइब में हरफ़ असली 4 हों। फिर इसकी 2 किस्में थी, मुजर्रद और मज़ीद फ़ी। मुजर्रद का एक बाब हमने पढ़ा। मज़ीद फ़ी की 2 किस्में थी, बा हमज़े वस्ल और बे हमज़े वस्ल। बे हमज़े वस्ल का एक बाब हमारा हो गया। अब रुबाई मज़ीद फ़ी बा हमज़े वस्ल के 2 बाब हैं जो हम आज पढ़ रहे हैं। बाब अव्वल है इफ़इल्लालुन। इफ़इल्लालुन, इसकी अलामत लामे दुअम की तशदीद और 4 हुरूफ़ असली पर एक लाम ज़ाइद और माजी और अम्र में हमज़े वस्ल ज़ाइद। देखिए यहाँ इक़्शाअर्र में काफ शीन ऐन और रा, ये 4 हरफ असली है। अब लामे दुअम ज़ाइद यानी एक लाम कलमे को और यानी आखिरी लाम कलमा जो है उसको मुकर्रर कर दिया। इक़्शाअर्र, ये इक़्शाअर्र लामे दुअम का तकरार, यानी ये पहला लाम है। काफ फा कलमा, ये ऐन कलमा, ये पहला लाम कलमा, ये दूसरा लाम कलमा, तो दूसरा लाम कलमा जो है उसको मुकर्रर कर दिया है। लामे दुअम का तकरार, अब ये मुशद्दद बन जाएगा तो लामे दुअम की तशदीद है। और माजी और अम्र में हमज़े वस्ल ज़ाइद, इक़्शाअर्र माजी और इक़्शाइर्र अम्र, इन दोनों में हमज़े वस्ल ज़ाइद है। तो 4 हुरूफ़ असली पर एक लामे दुअम ज़ाइद और हमज़े वस्ल ज़ाइद। अल इक़्शिअरारु, रूंगटे खड़े हो जाना। तक़्शइर्रु मिन्हु जुलूदुल लज़ीना यख़शौना रब्बहुम, कुरान करीम में कि अल्लाह ताला से डरने वालों के रूंगटे खड़े हो जाते हैं। इक़्शाअर्र, इक़्शाअर्र यक़्शइर्रु इक़्शिअरारन फ़हुव मुक़्शइर्रुन, अल अम्रु मिन्हु इक़्शइर्र इक़्शइर्रि इक़्शाअरिर, वन्नहयु अन्हु ला तक़्शइर्र ला तक़्शइर्रि ला तक़्शाअरिर, अज़्ज़र्फ़ु मिन्हु मुक़्शअर्रुन। एक बात हमने इहमर्रमी पे पढ़ी थी, वहाँ भी लाम कलमे को मुकर्रर लाया गया था और यहाँ भी लाम कलमा मुकर्रर है, लेकिन फ़र्क क्या था दोनों में? वहाँ हमज़े वस्ल के बाद 4 हरफ थे, इहमरर, और यहाँ हमज़े वस्ल के बाद 5 हरफ है। लाम की तशदीद वहाँ भी है इहमर्र में और लाम की तशदीद यहाँ भी है इक़्शाअर्र में। फ़र्क दोनों में, वहाँ हमज़े वस्ल के बाद 4 हरफ, या हमज़े वस्ल के बाद 5 हरफ है। बहरहाल इक़्शाअर्र माजी असल में था इक़्शाअरर, यक़्शइर्रु मुज़ारे असल में था यक़्शाअरिरु, मुक़्शइर्रुन इसमें फ़ाइल असल में था मुक़्शाअरिरुन, और मुक़्शाअरुन इसमें ज़र्फ़ असल में था मुक़्शाअररुन। सब में एक ही तालील है, वो क्या है? एक जिन्स के 2 हरफ जमा है, रा रा, दोनों मुतहर्रिक है। और माक़बले अव्वल साकिन है। हम जिन्स में जो पहली रा है उससे पहला हर्फ यानी ऐन साकिन है। तो यहाँ इदगाम इस तरह होगा कि पहली रा की हरकत माक़बले के साकिन को देकर रा का रा में इदगाम कर देंगे। इक़्शाअर्र, ये रा का ज़बर ऐन पर आ गया, इक़्शाअर्र, ये यहाँ भी है, 2 रा मुतहर्रिक जमा है। पहली रा से पहला ऐन साकिन है, ये कसरा ऐन को दे दिया, यक़्शइर्रु, रा का रा में इदगाम कर दिया। मुक़्शइर्रुन,
دو را جمع ہے، دونوں متحرک ہے، ما قبل و ساکن ہے، پہلی را کی حرکت ما قبل کو دے دیا اور را کا را میں ادغام کر دیا، مقشعرن مقشعررن، دو را متحرک جمع ہے، دونوں ایک جنس کے دو حرف، یعنی ایک ہی حرف ڈبل، اس کو ایک جنس کے دو حرف بولیں گے، ایک جنس کے دو حرف جمع ہے، دونوں متحرک ہے، ما قبل والساکن ہے، پہلے کی حرکت ما قبل کے ساکن کو دے دیا، عین کا را کا فتحہ عین کو دے دیا اور را کا را میں ادغام کر دیا تو بن گیا مقشعرن۔ اور امر میں اقشعر میں تقشعر سے بنائے، تا کو گرا دیا، حمزہ وصل شروع میں لائے، آخر میں ساکن کر دیا تو دو ساکن جمع ہو گئے، اب اس کا پڑھنا دشوار ہو گیا تو اس کو فتحہ دینا بھی جائز ہے خف الحرکات ہونے کی وجہ سے، اقشعر، کسرہ دینا بھی جائز ہے الساکن اذا حرک حرک بالکسر کی وجہ سے، اور ادغام نہ کرنا بھی جائز ہے اقشعرر۔ ایک ادغام ہم نے احمر میں بھی کیا تھا، وہاں کیا تھا احمر میں، احمرر، یہاں دو را متحرک جمع ہیں، ایک جنس کے طور پہ جمع ہے، دونوں متحرک ہیں، ما قبل اول بھی متحرک ہے، یہاں ان دونوں کے ادغام میں یہ فرق ہے، یہاں ما قبل اول متحرک ہے اس لیے یہاں کیا کیا، پہلے کو ساکن کر کے دوسرے میں ادغام کیا، پہلی را کو ساکن کر کے بھی دوسرے میں ادغام کیا تو احمر بنا، اور یہاں کیا کیا، ما قبل اول ساکن ہے اس لیے اس کی حرکت ما قبل کے ساکن کو دے کر ادغام کیا، اس فرق کو یاد رکھنا ہے خاص طور سے۔ دوسرا باب ہے رباعی مزید فی با حمزہ وصل کا، افعلال، اس کی علامت کیا دیکھیں گے، ماضی اور امر میں حمزہ وصل زائد اور عین کلمے کے بعد نون زائد، عبرن شقہ دیکھیے، با را شین قاف، یہ چار حرف اصلی ہے، با فا کلمہ ہے، را عین کلمہ ہے، عین کلمے کے بعد نون زائد ہے اور حمزہ وصل، عبرن شقہ، امر میں بھی عبرن شق، عین کلمے کے بعد نون زائد ہے اور حمزہ وصل زائد ہے، با فا کلمہ، را عین کلمہ، شین لام اول اور قاف لام ثانی، یہ چار حرف اصلی ہے، عین کے بعد نون زائد ہے اور حمزہ وصل زائد ہے، الابرنشاق، بہت خوش ہونا، ابرنشق یبرنشق ابرنشاقا فهو مبرنشق، الامر منه ابرنشق والنهی عنه لا تبرنشق، الظرف منه مبرنشق۔ یہ رباعی کے ابواب پورے ہو گئے، ان کے بعد کے اسباق ثلاثی مزید فی ملحق برباعی کے ہیں۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین۔